रमज़ान में सरकारी मुस्लिम मुलाजिमीन को शाम 4 बजे दफ्तर से घर जाने की इजाज़त। तेलंगाना हुकूमत की जानिब से सरकारी अहकामात जारी। तेलंगाना हुकूमत की जानिब से रमज़ान मुबारक के दौरान तमाम सरकारी मुस्लिम मुलाजिमीन, असातिज़ा, कॉन्ट्रैक्ट, आउटसोर्सिंग बोर्ड्स, कॉरपोरेशनों और पब्लिक सेक्टर मुलाजिमीन को इजाज़त दी गई है कि वो दफ्तर स्कूलों से शाम 4 बजे रवाना हो सके। ये इजाज़त 19 फरवरी साल 2026 से 20 मार्च साल 2026 तक के लिए दी गई है। ये इत्तला रियासती महकमों, पुलिस, म्यूनसिपल कॉरपोरेशन, कलेक्टर्स, जिले मजिस्ट्रेट्स, स्कूल एजुकेशन डायरेक्टर, इंफॉर्मेशन एंड पब्लिक रिलेशन और दीगर मुताल्लिक़ा हुक्काम को फराहम की गई है ताकि अमल दरामद को यकीनी बनाया जा सके। हैदराबाद और तेलंगाना में साल 2026 की पहली गैर मौसमी बारिश और ओले का इम्कान। हैदराबाद और तेलंगाना की रिहायशियों को अगले हफ्ते साल 2026 की पहली गैर मौसमी बारिश और ओले के लिए तैयार रहने की ज़रूरत है, जबकि महकमा मौसमियात ने धुंध और बारिश की भी पेशन गोई की है। महकमा मौसमियात के मुताबिक 22, 23 और 24 फरवरी को तेलंगाना के मुख्तलिफ इलाकों जैसे हैदराबाद, वरंगल, सिद्दीपेट, खम्मम, करीमनगर, सूर्यापेट और भद्राचलम में बारिश और ओले के साथ गरज चमक के साथ तूफानी बारिश का इम्कान है। बारिश की मकदार कुछ जगहों पर 20 से 40 मिलीमीटर तक हो सकती है, जबकि IMD के मुताबिक धुंध सुबह या रात के वक्त 20 फरवरी तक बरकरार रहने का इम्कान है। ताहम IMD ने अभी तक कोई अलर्ट जारी नहीं किया, लेकिन रिहायशियों से अपील की गई है कि वो अपने सफ़र की मनसूबेबंदी ज़रूरत के मुताबिक कर लें। सदर नशीन बल्दिया निर्मल की हैसियत से अपला काविया, नायब सदर नशीन बल्दिया की हैसियत से अपला गणेश चक्रवर्ती के अलावा तमाम अराकीन बल्दिया की हलफ बर्दारी का अमल मुकम्मल हो गया, जबकि सदर नशीन बल्दिया अपला काविया और अपला गणेश चक्रवर्ती को मुकामी ताजीन, सियासी कायदीन की जानिब से बड़े पैमाने पर मुबारकबादियों का सिलसिला शुरू हो गया है। सैयद जलील अजहर, सीनियर सहाफ़ी और स्टाफ रिपोर्टर, रोज़नामा सियासत, मोहम्मद जाहिद अली, मालिक IA फंक्शन हॉल, शेख जब्बार NRI, सैयद इस्माइल नासिर, डिवीज़न रिपोर्टर, रोज़नामा सियासत निर्मल ने बल्दिया निर्मल पहुँच कर अपला गणेश चक्रवर्ती नायब सदर नशीन बल्दिया को उनकी शानदार कामयाबी पर मुबारकबाद पेश करते हुए उनकी शाल पोशी के और फूलों का गुलदस्ता पेश किया। वहीं सैयद अर्जुमन अली, जिलाई लाइब्रेरियन चेयरमैन की भी शाल पोशी करते हुए उन्हें फूलों का गुलदस्ता पेश किया गया। यहाँ ये बताना बेजाना होगा कि तेलंगाना की किसी भी बल्दिया में ऐसा खुशनसीब जोड़ा मुंतखब होकर सदर नशीन और नायब सदर नशीन का ओहदा हासिल नहीं किया। अपला गणेश चक्रवर्ती को ये कहा जाए तो बेजाना होगा कि सियासत उनकी विरासत रही है। बल्दिया निर्मल के सदर नशीन की हैसियत से आंजिहानी अपला नरसैया जो उनके दादा रहे थे, जबकि उनकी चाची भी सदरनशीन बल्दिया रही है। खुद अपला गणेश चक्रवर्ती साबिक सदरनशीन बल्दिया रह चुके हैं। अब उनकी अहलिया सदरनशीन बल्दिया के ओहदे पर मुंतखब हुई है। गणेश ने जलील अजहर को बताया है कि इस जिम्मेदारी को बहुस्न खूबी निभाते हुए निर्मल के तमाम तबकात और तमाम वार्ड्स की तरक्की के लिए काम करूंगा। इस मौके पर ख्वाजा मंसूर अली NRI, कांग्रेस यूथ लीडर अशू खान भी मौजूद थे। कमिश्नर पुलिस हैदराबाद VC सज्जना ने सोशल मीडिया पर गर्दिश करने वाले एक पैगाम की सख्ती से तरदीद की है, जिसमें दावा किया जा रहा है कि हैदराबाद में एक खातून बच्चों को बहला फुसला कर ले जाने की कोशिश कर रही है। पुलिस के मुताबिक ऐसा कोई वाक़या पेश नहीं आया और ना ही किसी गिरोह की मौजूदगी की इत्तला है। शहरियों को हिदायत दी जाती है कि वो गैर मुसद्दक़ा पैगामात पर यकीन ना करें और ना ही उन्हें आगे फैलाएं, क्योंकि इससे अवाम में बिलावजह खौफ व हरास पैदा होता है। अफवाहों की बुनियाद पर कानून को अपने हाथ में लेने से गुरेज करें। अगर किसी मुश्तबा शख्स या सरगर्मी का मुशाहिदा हो तो फौरी तौर पर पुलिस को इत्तला दें। पुलिस हक़ाइक़ की जांच करके मुनासिब कार्रवाई करेगी। कमिश्नर पुलिस ने कहा कि सरकारी ज़राए से जारी करदा मालूमात पर एतमाद करें, ना कि फॉरवर्ड किए गए पैगामात पर। वाज़ेह है कि गुज़िश्ता कुछ दिनों से शहर में बच्चों के अगवा की झूठी खबरों से अवाम में तशवीश की लहर पाई जाती है। उन्होंने कहा कि सोचें, तस्दीक करें और जिम्मेदारी का मुजाहिरा करें। रमज़ान मुबारक के दौरान तेलंगाना में उर्दू मीडियम मदारिस के औक़ात में तब्दीली। उर्दू टीचर्स एसोसिएशन रियासत तेलंगाना की कामयाब नुमाइंदगी। रियासत तेलंगाना में माह रमज़ान मुबारक के दौरान उर्दू मीडियम स्कूलों के लिए औक़ात में तब्दीली के अहकामात के सिलसिले में उर्दू टीचर्स एसोसिएशन तेलंगाना स्टेट की मुखलिसाना और मुसलसल जदोजहद से कामयाब नुमाइंदगी की, जिसके नतीजे में आज अहकामात जारी किए गए। उर्दू टीचर्स एसोसिएशन रियासत तेलंगाना के कायदीन से सैकड़ों असातिज़ा
صاحبین ربط پیدا کرتے ہوئے ایسوسی ایشن نے 22 جنوری اور 4 فروری ریاستی صدر خواجہ قطب الدین کی قیادت میں نوین نیکولس کمشنر اور ڈائریکٹر اسکول آف ایجوکیشن تلنگانہ کو نمائندگی کی تھی۔ اس کے بعد 13 فروری کو آفس میں رہ کر سیکشن میں رہنمائی کرتے ہوئے احکامات جاری کروائے۔ اس موقع پر محمد شکیل احمد ریاستی معتمد عمومی، انصاری بن احمد طاہر ریاستی نائب صدر، محمد نجم الدین ریاستی نائب صدر، محمد نذیر ریاستی خزانچی، محمد عبدالسلام ضلعی صدر محبوب نگر و دیگر نے شرکت کی۔ ریاستی صدر خواجہ قطب الدین اور معتمد عمومی محمد شکیل احمد نے رمضان مبارک کے موقع پر تمام اساتذہ کو پیشگی مبارکباد پیش کی اور کمشنر ڈائریکٹر آف ایجوکیشن سے اظہار تشکر کیا۔ تلنگانہ کے ضلع منچریال کے علاقے کیتن پلی بلدیہ میں میونسپل چیئرمین اور وائس چیئرمین کے انتخاب کے دوران بی آر ایس اور کانگریس کے کارکنوں کے درمیان تصادم کے باعث شدید کشیدگی پیدا ہو گئی۔ بی آر ایس اور سی پی آئی کے کونسلرز سخت سیکیورٹی کے درمیان میونسپل دفتر پہنچے، جبکہ کانگریس کے کونسلرز ایم پی ومشی کرشنا اور وزیر وویک وینکٹ سوامی کے ہمراہ آئے۔ اس دوران بی آر ایس اور کانگریس قائدین کے درمیان تلخ کلامی ہوئی، جو دیکھتے ہی دیکھتے جھڑپوں میں تبدیل ہو گئی اور دونوں گروپوں نے ایک دوسرے پر حملے کیے۔ صورتحال بگڑنے پر پولیس نے لاٹھی چارج کر کے حالات کو قابو میں کیا، جس میں کئی افراد زخمی ہو گئے اور انہیں علاج کے لیے اسپتال منتقل کیا گیا۔ وہیں دوسری جانب بی آر ایس نے الزام لگایا ہے کہ پولیس اور حکام کی مدد سے کانگریس دوبارہ میونسپل چیئرمین کا عہدہ حاصل کرنے کی سازش کر رہی ہے اور بی آر ایس کونسلروں کو انتخابی عمل میں حصہ لینے سے روکنے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے سابق وزیر اعلیٰ و صدر بی آر ایس کے سی آر کو سالگرہ کی مبارکباد پیش کی۔ بی آر ایس کے صدر کے سی آر 72 سال کے ہو گئے اور اس موقع پر وزیر اعلیٰ نے دعا کی کہ عوامی خدمت میں مصروف رہتے ہوئے ریاست کی ترقی کے لیے خدمات انجام دینے والے کے سی آر کو بھگوان مکمل صحت اور درازی عمر عطا فرمائے۔ سال 2026 کا پہلا سورج گرہن آج منگل 17 فروری کو شروع ہو گیا، جو آگ کے حلقے کی شکل میں نظر آ رہا ہے۔ ہندوستانی وقت کے مطابق یہ صبح 7 بجے شروع ہوا اور دوپہر 12:30 بجے تک رہا۔ یہ گرہن ہندوستان میں پوری طرح نظر نہیں آیا، بلکہ صرف کچھ جگہوں پر ہی دیکھا گیا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ گرہن کے وقت سورج کو سیدھا دیکھنا آنکھوں کے لیے خطرناک ہو سکتا ہے، اس لیے بغیر حفاظتی اینک کے سورج کو نہ دیکھیں۔ ریاست کی سرکاری یونیورسٹیوں میں تدریسی جائیدادوں کی طویل عرصے سے خالی پڑی نشستوں پر تقررات کا معاملہ ایک بار پھر سرخیوں میں آ گیا۔ سپریم کورٹ کے حالیہ فیصلے کے تناظر میں مرکزی حکومت نے تمام ریاستوں کو مکتوب روانہ کرتے ہوئے ہدایت دی ہے کہ وہ سرکاری و خانگی یونیورسٹیوں میں فیکلٹی کی مخلوعہ جائیدادوں کو اندرون 4 ماہ پر کریں۔ سپریم کورٹ نے دستور کے آرٹیکل 142 کے تحت احکامات جاری کرتے ہوئے وعدے کیا ہے کہ اعلیٰ تعلیمی اداروں میں زیر التوا تقررات کے معاملے کو مزید ٹالا نہیں جا سکتا۔ مرکزی وزارت تعلیم نے لوک سبھا میں 15 جنوری کو جاری فیصلے کی نقول تمام ریاستی حکومتوں، یونیورسٹیوں اور ریگولیٹری اداروں کو روانہ کر دی۔ مرکز نے یہ بھی وعدے کیا ہے کہ یونیورسٹیوں میں تقررات کی ذمہ داری متعلقہ ریاستی حکومتوں پر عائد ہوتی ہے۔ تلنگانہ کی 11 یونیورسٹیوں میں مجموعی طور پر 2878 تدریسی جائیدادوں کے مقابلے میں صرف 753 فیکلٹی خدمات انجام دے رہے ہیں، جبکہ تقریباً 2125 جائیدادیں مخلوعہ ہیں۔ عثمانی یونیورسٹی کے بشمول کئی یونیورسٹیز میں کانٹریکٹ اور پارٹ ٹائم لیکچررز کے سہارے تعلیمی سرگرمیاں انجام دی جا رہی ہے۔